देश विदेश की खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक। नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, मैं मोइनुद्दीन जमाली, SGS न्यूज राजस्थान से रखेंगे सब पे नजर और देंगे सबकी खबर। सच्ची खबरों के लिए जुड़े रहने के लिए देखिए SGS न्यूज राजस्थान। आज हम आपको ऐसी शख्सियत से मिला रहे हैं जो 4 दरगाह हाजी कुतुब शरीफ के जानशी हैं, हजरत यासुद्दीन वकारुल रहमान जमाली साहब। जानते हैं इस उर्स के बारे में। अस्सलाम वालेकुम। जिस दरगाह के बारे में आप मुझसे इंटरव्यू लेने आए, वो आपके सामने बोर्ड लगा हुआ है, दरगाह चार कुतब। और ये दरगाह चार कुतब क्यों कहलाई? क्योंकि हजरत कुतुब जमालुद्दीन अहमद हासवी रहमतुल्लाह अलैह हांसी में तशरीफ फरमा थे और अपने याद इलाही में मशगूल थे, जब तक आप बाबा फरीद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद भी नहीं हुए थे। उसके बाद हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत बाबा फरीद मसूद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह से फरमाया कि तुम क्या कर रहे हो, हांसी जाओ और हांसी के जंगलों में तुम्हारा शेर मौजूद है। तो आप हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजशकर हांसी तशरीफ लाए और आपको देखा। आपको अपने बातिनी तरीके से जब आपने उन पर नज़र डाली तो आपको जो है मुकम्मल आपको पाया, तो आपने उनको अपना मुरीद किया और अपनी तरफ से और अपना खलीफा किया। खिलाफत देने के बाद आप 12 साल तक हजरत ख्वाजा कुतुब जमालुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के पास तशरीफ फरमा रहे और आपकी तालीम व तरबियत की। 12 साल एक मुरीद के पास अपने पीर का रहना, ये तारीखी उसमें कोई ऐसी मिसाल नहीं मिलती कि कोई पीर 12 साल तक अपने मुरीद के पास रहा हो। आज तक की तारीख में कोई ऐसी मिसाल नहीं है। उसके बाद 12 साल के बाद आप पाक पटन चले गए। बाबा फरीद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह के फिर एक साहबजादे हुए, हजरत कुतुब बुरहानुद्दीन, सूफी कुतुब बुरहानुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह। आपने उनको अपना मुरीद किया। बचपन यानी आप बचपन में ही थे तो आपका विसाल हो गया। हजरत ख्वाजा कुतुब जमालुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का विसाल हो गया। हजरत बाबा फरीद मसूद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह को कश्फ बातिनी से मालूम हुआ तो आप हांसी फिर तशरीफ लाए और तशरीफ लाने के बाद मादर मोमिना जो आपकी दाया थी, उनसे फरमाया कि बुरहान को लाओ। तो जनाब हजरत जब मादर मोमिना आपको लेकर आई तो मादर मोमिना ने अर्ज किया कि या शेख, ये अभी बच्चा बाला है। तो आपने कहा कि हमको किसी को खिलाफतनामा नहीं मिला। अब जिसको दिया बाबा साहब ने अपने हाथ से दिया वो अलग बात है, जिस पे हजरत शेख जमाल की मोहर नहीं लगी और जिसको बाबा साहब ने अपने हाथ से किसी को दे दिया, वो भी शेख जमाल के बाद, शेख जमाल के सामने नहीं, शेख जमाल के विसाल के बाद जिसको भी आपने खिलाफतनामा दिया तो वो खिलाफतनामा आपका मंजूर हुआ। उसके बाद तीसरे कुतुबुद्दीन मुनव्वर रहमतुल्लाह अलैह, फिर उसके बाद चौथे कुतुब हजरत कुतुब नूरुद्दीन नूर जहां मुगल कुश
رحمۃ اللہ علیہ ہوئے. اسی طرح سے اول یعنی شروع سے لے کے آخر تک یکے بعد دیگرے کتب ہوتے چلے آئے، اسی لیے یہ درگاہ چار کتب ہی کہلائی. سن 47 میں ہانسی کے اندر جب بہت زیادہ فسادات ہوئے تو پورا شہر ہانسی مسلمانوں سے خالی ہو گیا، کوئی وہاں نہیں رہا، اور درگاہ بھی دوسروں کے قبضے میں چلی گئی. مدتوں رہی. سن 59 میں حضرت شاہ ولی الرحمن صاحب جمالی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی بازیابی کی کوشش کی. اس وقت اور بھی یعنی مقدمات چلے، مگر خدا کے فضل و کرم سے ہمارے جناب ہم جو ہے مقدمے میں کامیاب ہوئے اور یہ درگاہ ہمارے حصے میں آئی. آج تک اس درگاہ کی کما حق ہوں کوئی مرمت وغیرہ ایسی نہیں ہو سکی. حالانکہ وہاں حضرت خواجہ ان کے شاہ محمد رمضان رحمۃ اللہ علیہ کی سنگ مرمر کی بارادری بھی بنائی گئی، روزے کی بھی مرمت کرائی گئی، مسجد کی بھی مرمت کرائی گئی، اور دلالوں کی بھی مرمت کرائی گئی، مگر کما حق ہوں کوئی مرمت نہیں ہوئی. پھر بھی جس حال میں ہے وہ آپ سب کے سامنے موجود ہے. اس سال شب برات میں فروری کون سی بیٹھے گی؟ فروری کے مہینے میں یہ 786 والا عرس ہوگا. اس کے لیے اس گوٹ کا انتظام کیا گیا. میں نے برادران سلسلہ سے یہی کہا کہ آپ لوگ گوٹ کیجئے، اور گوٹ میں زیادہ سے زیادہ آپ اس میں حصہ لیجئے اور اس میں تعاون کیجئے. تو برادران سلسلہ نے میری آواز پر لبیک کہا اور ان لوگوں نے گوٹ کا انتظام کیا. آج یہ گوٹ آپ کے سامنے ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب فرما دے اور پھر درگاہ کا عرس اچھے پیمانے پر ہو جائے. تو آپ زیادہ سے زیادہ اس میں گوٹ میں تو جیسے آپ نے حصہ لیا ہے، اسی طریقے سے عرس شریف میں بھی آپ زیادہ سے زیادہ وہاں پر تشریف لانے کی کوشش کریں، زیادہ سے زیادہ حصہ لیں، زیادہ سے زیادہ تشریف لائیں، ہمیں بڑی خوشی ہوگی.